जिस तरह का बयान वोटर को मायूस करेगा इनके? ये या तो वोटर से प्ले हो सकती है, जमारिया कह रही है, या ये किसी और से भी प्ले हो सकती है। कि देखिए, अगर तो आपने मियां नवाज शरीफ को हाउस ऑफ अफेयर्स नहीं लगाया ना, तो फिर पंजाब के लिए तैयार रहे। और पंजाब में जो पर्सनालिटी आएगी ना, वो मियां साहब की तरह इस तरह आराम से मान जाने वाली पर्सनालिटी नहीं होगी। फिर वो पर्सनालिटी होगी जो कहेगी कि ठीक है, अब बदला लेंगे और सारे बदले लेंगे, अभी तक तो मैं चुप थी, अब मैं चुप नहीं रहूंगी। तो ये यहाँ भी पैगाम हो सकता है। ईव ऑफ द इलेक्शन के अंदर वोटर्स तो अब जिन्होंने आना है वो तो आना ठीक है, दे वुड बी टेकिंग अ प्ली, लेकिन जो उधर की प्ली है ना वो ज्यादा एक सेकंड, यू सेइंग कि अगर सादा अक्सरियत नहीं मिलती, दे विल बी ब्लेमिंग द एस्टैब्लिशमेंट फॉर दैट, कि अब तो मैं खामोश थी तब अब नहीं रहूंगी। आजकल जो है वो कोई भी जमात को कोई भी चैलेंज होता है, एक ही कंधा इस्तेमाल होता है, वो होता है एस्टैब्लिशमेंट का। तो आपको लगता है पीएमएल वो कंधा छोड़ेगी, वो भी एस्टैब्लिशमेंट का कंधा इस्तेमाल कर लेगी? सारे करते हैं, ये भी करेंगे, ये भी करते रहे। हसन ऐसा ही है, अगर इनकी सादा अक्सरियत नहीं निकली तो ये इदारों से दुखी होंगे। ताल्लुकात अच्छे हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ, कोई एक्सेप्टेबिलिटी उनकी मौजूद है अभी तक। चलिए, अभी तक की होता है ना, प्रेजेंट की बात करेंगे ना, फ्यूचर के बारे में तो बात करूंगा। अच्छा, बाजू एस्टैब्लिशमेंट का एक हिस्सा है जो रोड रहा है, लेकिन वो इतना रेलेवेंट नहीं है। जो रेलेवेंट लोग बैटल करते हैं, जो नाकामी से कामयाब नहीं हो पा रहा। अच्छा, आपसे थोड़ा सा ले लेगा। अच्छा, अब इसमें इस तरीके से है कि मौजूदा सूरत हाल के अंदर बड़ा एतमाद है दोनों साइडों के ऊपर, कोई एतमाद का फुकदान नहीं है एस्टैब्लिशमेंट एंड पीएमएलएन, और इस तरह बिटवीन जो है एस्टैब्लिशमेंट एंड पीपल्स पार्टी, बिटवीन एस्टैब्लिशमेंट एंड जेयूआईएफ। सवाई एक जमात के तमाम के साथ उनके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। सवाई एक जमात के किसी को भी वो जो है इस वक्त किसी के लिए भी नफरत नहीं है। एक सेक्शन है जिन्होंने, दोबारा बात वही आ जाएगी, जिन्होंने उन पर हमला किया और मुसलसल आज भी हमले जारी रखे हुए हैं। उस सेक्शन की एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है। आपने नफरत का वर्ड यूज किया, बड़ा सख्त नफरत, स्पेशली फॉर एन इंस्टीट्यूशन। उसके लिए एडमेंट दैट दे न्यूट्रल। उनको उसके लिए कुछ ऐसा काम करना होगा। देखिए, बात ये है कि बहुत ऐसी सियासी और लीगल क़यादत मौजूद थी उस जमात के पास जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर कर सकती थी। वो उसका एक वक्त था, उसमें 2-4-5 माह लगते हैं, वो 5 माह उन्होंने जाया कर दिए। आज हम पोलिंग डे की रात में मौजूद हैं, कल पोलिंग होनी है, तो वो चीज हो नहीं सकती। अभी तो इलेक्शन के जो नताइज आएंगे, बात कंप्लीट कर लो, इलेक्शन के जो नताइज आएंगे उसी की मुनासबत से हुकूमत बननी है। उनको गर्ज नहीं कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आए, मुस्लिम लीग नवाज की आए। मैं उनका गर्ज नहीं पूछ रही, मैं नून लीग का गर्ज पूछ रही हूँ। नून लीग के लिए मतलब प्रॉब्लम नो हार्ड फीलिंग्स, इलेक्शन का रिजल्ट जो भी हो, वेदर इट इज नॉट इवन सिंपल मेजॉरिटी, नो हार्ड फीलिंग्स। प्राइम मिनिस्टर नो हार्ड फीलिंग्स और प्राइम मिनिस्टर डन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्विकली, क्योंकि आपने कहा कि ये एतमाद भरपूर है, कोई मसला नहीं है। मरियम साहिबा के साथ जो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस था, या ये वो कैसे पुर किया है कि शी इज इन द रनिंग फॉर चीफ मिनिस्टर? उनको कब क्लियरेंस मिली है? मेरे तो नहीं ख्याल कि वो चीफ मिनिस्टर के लिए इस टाइम रन में है। नहीं है, वो हो सकता है प्राइम मिनिस्टर की रन में हो सकता है वो सीएमशिप की रन में हो सकता है कि वो फॉरेन मिनिस्टर। चलिए, हाउ डिड शी इवन गेट टू दिस पॉइंट दैट शी इज क्लियर्ड टू बी इन द रनिंग फॉर दीस टू बिग ऑफिसेस? मतलब वो क्यों ना क्लियर हो, उसने किया क्या है? मरीम नवाज, मेरा मतलब है कि इधर से तो बंदा आपको ऐसी हरकत की हो तो क्या किया मरीम नवाज ने, आप बताइए ना मुझे। पावर टॉक्स टू पावर, हाँ, ये पलड़े बराबर होंगे तो इलेक्शन होगा। ठीक है, इसमें क्या खराबी वाली बात थी? देखिए, उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट जो कर रही थी उसका वो रिएक्शन दे रही थी। अच्छा, आपको इस एस्टैब्लिशमेंट का, 16 माह की हुकूमत ही नहीं, एस्टैब्लिशमेंट का और मरियम नवाज का कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। इस एस्टैब्लिशमेंट के लिए मगर एक इंस्टीट्यूशन मेमोरी होती है। ओके, बकौल हसन तो कभी कोई हार्ड फीलिंग्स थी नहीं, बट आई थिंक द रेस्ट ऑफ द 7 पीपल हियर अंडरस्टैंड के शी वाज इन द कोल्ड स्टोरेज फॉर अ लॉन्ग टाइम। मसला कांटा लगा हुआ था, जैसे कांटा। थैंक यू फॉर बीइंग ऑनेस्ट। वो किस तरह क्लियर हुआ है? देखिए, कांटा जब एक का कांटा होता है ना, जब एक के ऊपर टिक लगा होता है ना, तो दूसरे का कांटा लगाना आसान है। इस वक्त जिस दूसरे के ऊपर इमरान खान पे कांटा लगाया हुआ, इसलिए लगाया हुआ कि किसी और से मोहब्बत बढ़ रही है। अगर इधर लड़ाई हुई तो इधर कांटा लग जाएगा, इमरान खान के ऊपर दोबारा टिक लग जाएगा। इंस्टीट्यूशनल मेमोरी जैसी कोई शेयर नहीं होती। मैंने बड़ी इंस्टीट्यूशन में किसको 2017 में ख्याल था कि मियां साहब इस मुल्क के वज़ीर आज़म बन रहे हैं। जब नवाज शरीफ के हवाले से इंस्टीट्यूशनल मेमोरी चेंज हो गई तो फिर मरियम नवाज शरीफ का 2018 असल मसला तो वहां से नवाज शरीफ वो जमीन मियां साहब के ऊपर इतना बड़ा कांटा नहीं था जितना एक टाइम पे। हाँ, लेकिन जब उनसे टॉकिंग अरे बड़े कांटे लगे, जब उनसे चीजें रिवर्स हुई तो उसका हिस्सा होगा। ये जो कही है वसीम की जो बात थी, देखिए सवाल बड़ा क्लियर था। वो कि शी वाज फाइटिंग हर फादर्स फाइट। जो आप मियां साहब का बयान है ना, जो शहबाज शरीफ साहब का, उनसे सवाल बड़ा क्लियर था कि सर अगर अक्सरियत ना मिली तो मियां साहब बनेंगे, या उसके जवाब में उन्होंने बड़ा क्लियर जवाब दिया कि अगर अक्सरियत मिली तो वो है, वरना हम मशावरत करेंगे। इस सवाल को डॉज किया जा सकता था। मैं ये नहीं मानता कि ये प्ली किसी और को ली गई है, बिकॉज क्या पब्लिकली प्ली लेनी है आपने किसी के साथ? ये एस्टैब्लिशमेंट को ये अगर बताना चाह रहे हैं कि अक्सरियत ना देना तो तुम्हारा उम्मीदवार वज़ीर आज़म बन जाएगा, तो प्राइवेटली फोन करके कहा जा सकता है। ये तो एक सीधा एक स्टेट पॉलिसी स्टेटमेंट है सदर मुस्लिम लीग नून की जानिब से।
کہ اگر اکثریت نہیں ملے گی تو میں آپ کا وزیر اعظم. ان اے وے انڈائریکٹلی راؤنڈ اباؤٹ وے میں انہوں نے یہ In تقریباً your opinion, why would he say this? آئی ہیو نو آئیڈیا. That too on the میں eve of اسی لیے election. آپ سے پہلی چیز میں نے یہ کہی کہ یہ بیان کل رات کو دینا چاہیے تھا. آج رات کو وقت سے پہلے کیسے دے دیا شہباز شریف صاحب نے یہ بیان؟ میری سمجھ سے باہر ہے. یہ بیان کل رات کا بیان تھا جس کو آرام سے ان کو آ کے کہنا چاہیے تھا ہم ووٹ پڑ گئے ہیں اکثریت ملے گی. آپ کو تو جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کسی نے کہا نا کہ وہ تو آ کے کہنا چاہیے تھا کہ نکلیں باہر ووٹ ڈالیں تاکہ میاں نواز شریف وزیر اعظم بنے. انہوں نے یہ نہیں کہا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر نہ ڈالیں تو پھر بھائی جان میں ہوں اور اگر ڈال دیے تو وہ ہے. سو آئی ڈونٹ لک ایٹ اٹ اینی ادر وے کہ ہم آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے رہے ہیں. میں نے چونکہ آئی سو اٹ جیو کے اوپر سے اس کی ہیڈ لائن انہوں نے یہ چلائی ہے. سو اٹس ناٹ Framing of question was exactly واز what اٹ you are saying. رفلی میں نے تو سنا نا رفلی اس ہم نے short play کیا اس میں question ہے؟ نہیں ہے اس میں صرف مجھے بلکہ ان کی ایک لائن ہی نہیں سمجھ آئی کہ مخلوط حکومت ہوگی تو میاں صاحب کا کیا حال ہوگا. ادھر کوئی بات کٹی نہیں تو میں نے پھر سنا ایگزیکٹلی یہی بات کی ہے کیا حال ہوگا. یعنی کہ میاں صاحب ڈیسائیڈ کریں گے کیا حال ہوگا. بات ایگزیکٹلی میرے خیال میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سیناریو ہے نا کہ یوں ہوا تو کیا ہوگا اور مخلوط ہے تو کیا حال ہوگا یہ سب ہم الیکشن کے بعد طے کریں گے. اچھا اس سینس میں یہ کہہ جو رہے ہیں کہنا چاہیے تھا ان کو لیکن یہ statement یہ فیصلہ. لیکن مسئلہ یہ میں کیا حال ہوگا والی بات اس طرح اس کا تناظر یہ ہے کہ وہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں ٹو سرٹن ایکسٹینٹ کہ میں نے جو پی ڈی ایم حکومت چلائی اتنے برے حالات تھے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. اور انہوں نے ایک دو انٹرویو میں یہ کہا کہ مجھے ایک چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے ہر بندے کو فون کرنا پڑتا تھا پھر مجھے لندن بھاگنا پڑتا تھا. تو میاں صاحب جو ہے محترم نواز شریف صاحب جو ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ اس طرح کی فیصلہ سازی اور اس طرح کی حکومت کی عادی نہیں ہے کہ یہ ایک بات بیک اینڈ فورتھ شٹلنگ ہوتی ہے بالکل باقاعدہ طور پر. لہٰذا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب بالکل صاف انہوں نے کہا ہے کہ مخلوط حکومت بڑے میاں صاحب نہیں چلائیں گے اس کو نہیں اون کریں گے اور میری کنسیڈر اس کے اوپر شہباز صاحب کی بات مسلم لیگ نواز میں فائنل اتھارٹی نہیں ہے. میں کوئی اس کی ایگزامپل دیتا ہوں. ہی واز اے پریزیڈنٹ دوسری دفعہ وزیر اعظم بننے کے امیدوار ہیں. نواز کے وہ پریزیڈنٹ تھے. بات سن لینا. تو ہوا یہ کہ انہوں نے مطلب اسٹیٹمنٹ دے دیا. انہوں نے کہا جی چودھری نثار صاحب کے مقابلے میں کوئی امیدوار ہم کھڑا نہیں کریں گے. پھر دونوں سیٹوں پر ایک پر ممتاز خان بھی کھڑا ہو گیا اور دوسری سیٹ کے اوپر وہ کمرل اسلام صاحب کھڑے ہو گئے. تو پھر بات جہاں پر نواز شریف صاحب کہہ دیں تو بس وہاں پر بات ختم ہو جائے. نہیں ابھی جو ایڈجسٹمنٹ کر کے ٹکٹس دیے سر جی وہ بھی منایا نواز شریف صاحب کو ہے. وہ نواز شریف صاحب کیوں شہباز صاحب کے کہنے پہ دیے گئے ہیں یا نواز صاحب کی مانے ہوئے تھے. بھائی ہیں ہر چیز بہت سی باتیں مانتے ہیں لیکن کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں نہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا ریزن تو یہ بہت بڑی ایگزامپل دی ہے. ٹکٹس بالکل جو ایک کڑوا گھونٹ میاں نواز شریف صاحب نے پیا ہے شہباز شریف صاحب کے کہنے پہ ہے. اچھا ان کی رائے کی اہمیت نہیں کہ ہم نے دیکھا اس اسٹیٹمنٹ کو آپ مشاہد حسین صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے ساتھ ذرا ملا کر پڑھیں کہ دیکھیں اگر مخلوط حکومت ہوئی تو میاں صاحب کا کیا حال ہوگا. شاہد صاحب کہتے ہیں کہ ایک بار چوتھی دفعہ پھر جانے کا ارادہ ہے آپ کا تو پھر نہ ہی آئے تو بہتر ہے. تو اگر مخلوط حکومت ہوئی تو ڈز میاں صاحب میاں نواز شریف صاحب ہیو دا پیشنس کہ وہ سب کو منانے کی کریں کہ جب ہم کو پتا ہے کہ ان کے پیشنس کا تھریش ہولڈ عمومی طور پر انیکا یہ ہمارا کہنا تجزیہ ہے مگر ایک پارٹی کے صدر کا اور چھوٹے بھائی کا کہنا اعتراف کمزوری ہے اور ایک بڑا بیان ہے. بڑا بیان ہے. نہیں لے سکتے. 2014 میں مجھے بات مکمل کرنا بات بھی مکمل کرنا. ساری بات یہ آتی ہے گھوم پھر کر کہ ایک شخص ایک صدر ہے اور وہ صدر بھائی بھی ہے اور وہ بھائی پرائم منسٹر بھی رہ چکا ہے. اس کی بات کو آپ ہوا میں تو نہیں اڑا سکتے نا. اس نے کوئی پیغام دیا ہے کس کو دیا ہے اب وہ ہم ریڈ انٹو ضرور کر سکتے ہیں.